अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मुल्क भर में पीटीआई और स्टूडेंट्स ने एहतजाज की कॉल्स दे रखी थी, उस पर तफसील से बात करेंगे। और सेकेंडली हम बात करेंगे मखसूस नशिस्तों के हवाले से। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। पहले ज़रा बात कर लेते हैं जी मखसूस नशिस्तों के हवाले से। मखसूस नशिस्तों का रोला तो काफ़ी महीनों से पड़ा हुआ है। आप जानते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसल जो पार्टी है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर गई थी, और उसके बाद 8 जजेस ने बड़ा ही अनोखा फैसला सुनाया था, और उन्होंने ये कहा था जी कि ये मखसूस नशिस्तें दी जाएंगी पीटीआई को। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उनके इस फैसले पर अभी तक अमल दरामद नहीं किया। वो बार बार वजाहतें भी पेश करते रहे इलेक्शन कमीशन को। अपने ही फैसले की जनाब वजाहतें शुरू कर दी गई। तफसीली फैसला उन्होंने काफ़ी अरसे तक जो है वो जारी नहीं किया था, लेकिन वजाहतें जो हैं वो फैसला आते ही शुरू हो गई थी। आज भी कोई एक वजाहत उन्होंने किया। उन्होंने ये कहा जी कि जो 12 जुलाई को कानून नया बना था, जिसके मुताबिक ये था कि आज़ाद अरकान एक बार जिस पार्टी का हिस्सा बन जाएं वो फिर उसे छोड़कर किसी दूसरी जमात में शमूलियत नहीं कर सकते। ये कानून कौमी असम्बली में पास हुआ था। उन्होंने कहा जी कि इस फैसले की भी कोई जो है अहमियत नहीं है। इस कानून के बाद भी हमारा फैसला जो है वो अपनी जगह पर बरकरार रहेगा, उस पर कोई असर नहीं पड़ता। अब ये वजाहत पेश करते हुए उनसे एक और भी भूल हो गई, वो ये कि 8 जजेस के साइंस ही उस पर मौजूद नहीं है, उस वजाहत के ऊपर। ज़ाहिर सी बात है, मंसूर अली शाह साहब और अतर मिनल्ला साहब ने फैसला जारी करा दिया, और फिर आगे वो अपना ही वजाहत जो है वो हसनात मलिक और मतीउल्लाह को पकड़ा दी, तो इन लोगों ने फिर आगे उस पर व्लॉग्स बनाने शुरू कर दिए। तो ये कुछ हुआ है अब तक की पेशरफ्त। आज इलेक्शन कमीशन का इजलास बैठा हुआ है अभी तक, कि मखसूस नशिस्तें आखिर किसको दी जाएंगी। ऐसे मौके पर एक बार फिर से वजाहत आना, क्या ये इस बात का वाज़ेह सबूत नहीं है कि ये जो जजेस हैं ये सियासत कर रहे हैं? अदलिया गर्दी चलती है इस मुल्क के अंदर। इनको तकलीफ हो रही है सिर्फ इस बात की कि अगर ये मखसूस नशिस्तें हुकूमत को मिल गई, तो उसके बाद हुकूमत के लिए जो आइनी तरामीम है वो करना बहुत आसान हो जाएगा। उनको किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो तो हर हाल में होनी ही हैं, लेकिन इन जजेस ने भी अपना जो है वो हर जिसको कहते हैं हरबा वो इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी तक इन्होंने हर चारा जो है वो चलाया हुआ है कि किसी भी तरह से इन तरामीम को होने से रोकना है। इन्होंने जी जान लगाया हुआ है इस चीज़ पर। हो तो वो फिर भी जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तान में रियासत किसको बोला जाता है, भाई लोग कौन हैं सभी जानते हैं। उनकी मर्जी के खिलाफ पाकिस्तान में कभी कुछ नहीं होता, तो अदालतें भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, और होना भी ऐसा ही चाहिए। क्योंकि ये जो अदालतें हैं, अगर इन पर सारा निज़ाम छोड़ दिया जाए तो यहाँ पर तो फिर जनाब जजों के अलावा और कोई बचेगा ही नहीं इस मुल्क के अंदर। ये जो चाहे करते रहें। आप अगर इस अदालत की, सुप्रीम कोर्ट की खास करके तारीख अगर आप देखें, तो इफ्तिखार चौधरी साहब के बाद क्या कुछ नहीं हुआ जी इन अदालतों के अंदर। इफ्तिखार चौधरी साहब ने भी अपने फैसलों में हमें मुआशी तौर पर कितना नुकसान पहुंचाया था, उसकी भी तफसीलात पर कभी वक्त मिला तो ज़रूर भी लोग करेंगे। फिर साकिब निसार का दौर भी हमने देखा, कि जिसमें वकला अपनी मर्जी के चुने जाते थे केसेस के लिए, और वो वकील ठेके मारा करते थे आगे पीछे, और फिर हिस्सा जजेस को पहले ही पहुंचा दिया जाता था, और फैसले आम लोगों की मर्जी के सुनाए जाते थे। कानून अंधा तो होता है, लेकिन इतना ज़्यादा अंधा कभी नहीं देखा था जितना पाकिस्तान में हुआ। इन अदालतों की गिनती दुनिया में 130वें नंबर पर है अब भी, और इनके आप काम चेक करें तो पता ऐसे लगता है जैसे ये नंबर 1 हैं। इतना इन्होंने कोई अच्छा निज़ाम चलाया हुआ है, तो ये कोई इनकी हैसियत अहमियत कारकर्दगी है टोटल। तो फिर तरामीम जो हैं वो लाजमी होती हैं, और वो हो भी जाएंगी। अब इस ये जो इन्होंने वजाहती फैसला जारी किया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये जो मर्जी अब कर लें, मखसूस नशिस्तें आज मिलती हैं तब भी, कल मिलती हैं तब भी, वो हुकूमत को ही मिलेंगी। क्योंकि सुप्रीम अगर मुल्क में कोई है इदारा, तो वो पार्लियामेंट है। कानून साज असेंबली वो है, कानून साज सुप्रीम कोर्ट नहीं है पाकिस्तान की। और ये 8 जजेस जो हैं, ये अगर आइन और कानून के खिलाफ फैसले जारी करेंगे तो वो जूते की नोक पर रखे जाएंगे, और इनके इन फैसलों से कुछ नहीं होना। किसी ने नहीं मानने इनके फैसले। अगर इतना ही कुछ होना होता तो फिर बंदयाल साहब के दौर में इमरान खान साहब जेल में कभी ना जाते। तो है जी, ये कोई इस हवाले से पेश रफ्त थी।
صرف اتنا ہی آپ کو بتانے کا مقصد تھا کہ یہ جو ججز ہیں، اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ یہ آئین اور قانون کی جنگ لڑ رہے ہیں یا ترامیم کے خلاف جو لوگ ہیں وہ بھی بڑے آئینی اور قانونی اور جمہوری ہیں، تو وہ نہیں ہیں۔ سب کی اپنی اپنی مفادات کی جنگ ہے۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں احتجاجوں کے حوالے سے۔ آج ایک واٹس ایپ چیٹ بھی لیک ہوئی جس میں پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہتے ہوئے پائے گئے کہ جی آپ نے خود آگے نہیں نکلنا، اسٹوڈنٹس کے پیچھے رہنا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ کیسے یہ لوگ احتجاج کرنے سے روکتے ہیں۔ یعنی کہ پی ٹی آئی کی اب اتنی طاقت بچ گئی ہے، اتنا ہی ان میں دم خم رہ گیا ہے کہ اپنے نام سے ڈائریکٹ یہ نکل بھی نہیں سکتے، احتجاج بھی نہیں کر سکتے، تو اسٹوڈنٹس کے پیچھے چھپ کر احتجاج انہوں نے کرنا ہے ریاست کے خلاف یا پنجاب حکومت کے خلاف۔ وہ ایک بڑا مشہور ڈائلاگ ہے پنجابی کے، اگر گل اتنے تک پہنچ گئی تو پھر سلائی کر لو۔ تو بات وہ ہے کہ اگر یہاں تک نوبت پہنچ چکی ہے آپ کی کہ آپ اپنی جماعت کے نام سے احتجاج نہیں کر سکتے، آپ خود لیڈ کر کے کوئی احتجاج جو ہے وہ نہیں کر سکتے، آپ کو کسی دوسرے کے پیچھے چھپ کر احتجاج کرنا پڑ رہا ہے، تو پھر آپ میں کتنی سیاسی طاقت بچی ہے، یا کتنے آپ مزاحمتی لوگ ہیں، یا کتنے آپ کے احتجاج جو ہیں وہ پھر کام بھی کر جائیں گے، اگر یہاں تک نوبت آ گئی ہے کہ اسٹوڈنٹس کے پیچھے آپ کو چھپنا پڑ رہا ہے۔ چلیں، سیاسی جماعتیں تو ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کرتی ہیں، وہ سیاست کا ایک کھیل ایسا ہے کہ اس میں وہ سب چلتا رہتا ہے، لیکن اسٹوڈنٹس کے پیچھے چھپ کر کون سیاست کرتا ہے جی اپنی؟ کس ملک میں کوئی کرتا ہے؟ اور اپنے ان گھناؤنے سیاسی مفادات کی خاطر لاکھوں نوجوانوں کی زندگیاں تباہ کر دینا، یہ ان لوگوں کو ابھی سمجھ نہیں آ رہی، لیکن کچھ سالوں بعد ضرور سمجھ آئے گی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ وہ ایک پولیس آفیسر تھے، انہوں نے بھی کانفرنس میں بات کی تھی جس پر بڑی تنقید بھی کی گئی جی، انہوں نے کہا کہ یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ اپنا فیوچر خراب کر رہے ہیں، کل کو ان کا کریکٹر سرٹیفکیٹ نہیں بن پائے گا، انہیں جابز نہیں مل پائیں گی، ان کو بیرون ممالک کے لیے ویزے لینے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس طرح کی انہوں نے بہت ساری باتیں کی، اور وہ سب باتیں سچ تھی۔ اگر کسی کو لگتا ہے کہ وہ کوئی جھوٹ بول رہا تھا یا دھمکی دے رہا تھا تو ویسا نہیں ہے، یہ ایک فیکٹ ہے، اور ہمارے نوجوانوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کسی کے ہاتھوں استعمال ہو رہے ہیں ٹیشو پیپر کی طرح، جو انہیں استعمال کرنے کے بعد پھینک دیں گے۔ جو نوجوان کل سے جیل میں، ان کے والدین کی حالتیں جا کر دیکھیے کیا ہوئی پڑی ہیں۔ پہلے بھی 9 مئی میں جو لوگ ملوث تھے، یہ حتیٰ کہ یہ صنم جاوید صاحبہ جو ہیں اور فلک جاوید صاحبہ، یہ بھی جب بعد میں زیادہ فیمس ہو گئی، ان پر نرمیاں آ گئی، سختیاں نہیں رہی، تو ان کے والد اب بڑے فخر سے جو ہیں وہ گھومتے اور انہیں اپنی بیٹیاں بتاتے ہیں، ورنہ پہلے تو حالت یہاں تک چلی گئی تھی کہ وہ پوڈ کاسٹ میں بیٹھ کر کہہ رہے ہوتے تھے جی کہ یہ میری سنتی نہیں ہے، یہ تو عمران ریاض کے ہاتھ میں اسی کے کوٹھوں پر رہتی ہیں، کوئی ریسٹ ہاؤس تھا، اردو میں کوٹھا ہی بولتے ہیں، تو وہاں پر یہ رہتی ہیں، اور گھر میں تو یہ آتی نہیں ہے، ہماری تو سنتی نہیں ہے، انہی کی سنتی ہیں، یہاں تک نوبت چلی گئی تھی۔ تو ان اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہی دعا ہے کہ اللہ نہ کرے کہ کل کو ایسا ہو کہ ان کے ماں باپ بھی ان سے لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہوں۔ باقی یہی ہے کہ ایسے احتجاجوں سے کچھ نہیں ہونا، نہ ہی ریاستیں اتنے ہلکے پھلکے احتجاجوں سے ہلا کرتی ہیں۔ بنگلہ دیش کی آپ کو جو نقل پڑی ہوئی ہے، جو آپ کو ہضم نہیں ہو رہا ہے کہ وہاں پر اسٹوڈنٹس انقلاب لے آئے تھے، تو آپ بھی لے آئیں گے۔ تو بنگلہ دیش کے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کے پیچھے بہت ساری طاقتیں تھیں اس ملک کے اندر کی، جنہوں نے آخر میں 45 منٹ کا نوٹس دیا تھا وزیر اعظم صاحبہ کو کہ آپ یہاں سے نکل جائیں، اور یہاں پر ویسی کوئی طاقت نہیں ہے احتجاج کرنے والوں کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔